अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम लोग पाकिस्तान स्टडीज़ का क्लास डिग्री लेवल का लेक्चर नंबर 33 यानी लेक्चर नंबर 33 करने वाले हैं। और जो हमारा इसका टॉपिक यानी कि उन्वान होगा वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग 1906 यानी कि 1906 का हम लोग पढ़ेंगे, जिसको हम उर्दू में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग कहते हैं। वो क्यों तश्कील में आई, आज हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। लेकिन इस टॉपिक को डिस्कस करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसकी जो ऑल पर है उसके ऊपर आप क्लिक कर दें, ताकि आने वाले लेक्चर या फिर वीडियोस आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएं। और सबसे अहम बात, जो आपको अगर इस सब्जेक्ट के रिगार्डिंग अगर कोई सब्जेक्ट नोट्स चाहिए या आपको रिक्वायरमेंट में है तो नीचे दिए गए ईमेल आईडी के ऊपर ज़रूर कांटेक्ट करें, ठीक है। आज के टॉपिक को कवर अप करने से पहले हम ये चेक करेंगे कि हमने जो पिछला लेक्चर है, लास्ट लेक्चर जो हमने किया था, वो उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी था, यानी कि उर्दू हिंदी झगड़ा था, जो 1905 से लेकर 1906 तक थोड़ा बहुत हुआ था। अगर आपने ये लेक्चर नहीं देखा है तो इस लेक्चर को देखने के बाद अगर कोई चीज़ समझ में ना आए तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कमेंट में। इस लेक्चर का जो लिंक है वो जो अभी आपको मैं आज के टॉपिक के हिसाब से इसके लास्ट में रख दूंगा, ठीक है बेटा। तो आज के टॉपिक में अगर देखा जाए तो आपके पास जो सवाल आता है या आ सकता है वो फाउंडेशन ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के हिसाब से आ सकता है कि मुस्लिम लीग का क्यों तश्कील में आई, क्या वजूहात थी, कॉजेज़ क्या थे, उसके एम्स क्या थे। तो आज हम डिस्कस करेंगे। तो हमारा अगर देखा जाए तो उसी के हिसाब से तो जब एंटी पार्टीशन एक्ट हुआ तो उसी के हिसाब से जो हिंदूज थे तो मुसलमानों को जो उनकी एक अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन चल रही थी सियासी हिसाब से, पॉलिटिकल के हिसाब से, जिसको हम इंडियन नेशनल कांग्रेस बोलते हैं बेटा, तो वो मुसलमानों का वैसा साथ नहीं दे रही थी जैसा देना चाहिए। और मुस्लिम लीग की जो असल वजह थी, जो हम आगे चल के हम डिस्कस करेंगे, वो मेन जो मुद्दा था वो पॉलिटिकल राइट्स था, यानी कि सियासी हुकूक थे जो मुसलमानों को नहीं मिल रहे थे। उनकी जो प्रेजेंटेशन थी, उनकी जो डिमांड्स थी, उनकी जो तलब थी और जो उनके जो मसाइल थे बरतानिया हुकूमत के सामने, वो रख नहीं रही थी। और यही वो रीज़न था जिसकी वजह से सबसे अहम जो उस वक्त के पढ़े लिखे जितने भी मुसलमान थे, उन्होंने सोचा क्यों ना हम लोग अपनी अब जमात बनाएं, अपनी एक पार्टी बनाएं और वो हमें रिप्रेजेंट करे। लेकिन अगर देखा जाए तो वो असल जो मुद्दा था पार्टीशन ऑफ बंगाल, जो मुसलमानों के असल राइट्स और उनके जो इंटरेस्ट जो सेफ गार्ड किया जाना था, महफूज किया जाना था, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का काम था एज अ पॉलिटिकल पार्टी, वो नहीं किया। और बरतानिया हुकूमत जो सियासी और जो बोलते हैं ना आइनी जो रिफॉर्म्स थे इंडिया में, वो सारे के सारे इकदामात उसी पार्टी को दे दिए। अब उस पार्टी के हिसाब से अगर देखा जाए तो पॉलिटिकल पार्टी जो बनी हुई है इंडियन मुस्लिम्स के हिसाब से, जो असल ज़रूरत है उस पार्टी की, जो उसकी एक नुमाइंदगी करने वाली चीज़ है मुसलमानों के हिसाब से, इंडियंस के हिसाब से, वो नहीं हो रही। और यही वो रीज़न था जिसकी वजह से अगर देखा जाए जितने भी मेंबर्स और असेंबल्ड हुए, इनके मेम्बरान और जमात जितने भी हुए उस वक्त के, तो उनमें सबसे अहम नाम जो आता है वो आता है नवाब सलीमुल्लाह, जो ढाका के थे। आगा खान द थर्ड, जिनका असली नाम सुल्तान महमूद खान साहब था, वो आए। बाकायदा नवाब मकारुल मुल्क और नवाब मोहसिनुल मुल्क और दीगर हजरात 3 जून दिसंबर 1906 में, यानी कि 3 ऑफ दिसंबर 1906 में एज अ चेयरमैनशिप ऑफ नवाब वकारुल मुल्क के ऊपर जिन्होंने एक मुनक्कद की, कौन सी, ऑल इंडिया मोहम्मदीन कॉन्फ्रेंस। ये सारे के सारे जितने भी कंपेनियंस थे वो सर खान को जानते थे, समझते थे और उन्हीं का कॉन्सेप्ट को आगे लेके चले, जिसको हम बोलते हैं टू नेशन थ्योरी। लेकिन अगर देखा जाए तो वो टू नेशन थ्योरी का कॉन्सेप्ट एक पॉलिटिकल पार्टी में सूट नहीं कर रहा था, क्योंकि हमने उनके साथ मुकाबला करना था, ना कि जंग। तो यही वो रीज़न था कि जहाँ मुस्लिम इंटरेस्ट आ रहा है तो वहाँ पे हमने इस पूरी पार्टी को नाम दिया ऑल इंडिया मुस्लिम लीग। नॉट फॉर द ओनली मुस्लिम लीग बट द ऑल इंडियन, जितने भी माइनॉरिटीज़ हैं, जितने भी यहाँ पे लोग हैं, उनकी नुमाइंदगी ये पार्टी करेगी। और यही वो वजह थी कि जिसकी वजह से जो वजूहत थे उस वक्त के असबाब थे, जो कॉजेज़ थे, मेजर कॉजेज़, उसमें सबसे अहम मुद्दा ये था कि जो 1905 में पार्टीशन ऑफ बंगाल के तहत हिंदू मुस्लिम्स के दरमियान में जो दरारें पैदा हुई, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पैदा कर दी एंटी हिंदू एक्ट करके, वो ख़त्म करना था और मुसलमानों को वही सियासी बेनिफिट्स जो उनको मिलने चाहिए वो देने चाहिए थे। क्योंकि उनकी जो हॉस्टैलिटी थी और जो वायलेंट मैनर था हिंदुज़म्स का, यानी कि उस वक्त के जितने भी इंडियन नेशनल कांग्रेस में बैठे हुए थे, उनके हिसाब से जो ये हुआ था वो खुद बोल रहे थे कि गलत हुआ है, जबकि मुसलमानों को सारा ड्यू शेयर दे दिया गया है। अब इसमें क्या झगड़ा था? इसमें कोई झगड़ा नहीं था, इसमें कोई ऐसी बात नहीं थी, लेकिन मुसलमानों के हाथ में आ गई तो उनको ये लगा एज अ कांग्रेसमैन को कि उनके जितने भी राइट्स हैं वो ख़त्म करते हैं बरतानिया ने।
ایسا کچھ تھا ہی نہیں بیٹا. اور یہی وہ ریزنز تھی جس کی وجہ سے آل انڈیا مسلم لیگ کے اپنے ایم، ہدف یا مقاصد بنے. اس میں اگر دیکھا جائے تو پہلا کیا تھا کہ جتنے بھی مسلمان ہیں وہ آرام سے کامن سینس کے تحت وفاداری کے ساتھ برطانیہ حکومت کی پہلے مدد کریں گے جیسا ہونا چاہیے. اسی طرح اپنے پولیٹیکل رائٹس اور ویلفیئر یعنی کہ فلاح و بہبود اور جتنے بھی سیاسی حقائق ہیں، حق ہے وہ انڈین مسلمس کا، ان کو ہم محفوظ کریں گے. اور جتنی بھی ہماری ڈیمانڈس ہیں، جو ہماری طلب ہیں آج کے دور کے حساب سے، برطانوی حکومت اس کو پورا کرے. اور پلس سب سے اہم بات، جتنے بھی ہارمفل آئیڈیاز ہیں، جو غلط سوچیں آ رہی ہیں یا غلط سوچ کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے، وہ ختم کیا جائے گا. یہ پارٹی اسی کو سب سے اہمیت دے گی. اب یہی وہ وجہ تھی کہ مسلم لیگ کے اندر یہ فیلنگس تھی انگلش مین کی، وہ اتنی زیادہ نہیں تھی، لیکن کانگریس کے اندر بہت زیادہ تھی. اور یہی وہ افیکٹو آنسر تھا کانگریس کا کہ کہیں نہ کہیں مسلمان جو ہیں وہ کس کے خلاف ہیں؟ انگریزوں کے. اب انگریزوں کے خلاف کوئی تھا نہیں، لیکن انگریزوں کے خلاف بنا دیا گیا. پبلیکیشنز ہوئی، محمدین ایسپریشنز ہوئے، بنگالیز کو کرٹیسائز کیا گیا لیگ کے دوران، کیونکہ زیادہ تر بنگالیوں کا کانسیپٹ تھا، بنگال میں بن رہی تھی. اور یہی پریڈکشن کی جا رہی تھی کہ یہ جو مشن کیا گیا یہ کانگریس کو سیبوٹاژ کرنے کے لیے، اس کو بولتے ہیں نا ختم کرنے کے لیے کیا گیا ہے. لیکن اصل میں جو ہمارا مدعا تھا وہ کیا تھا؟ بردرہڈ، مرج کرنا تھا، یونائٹ کرنا تھا. سارے جتنے بھی لوگ یہاں پر قائم تھے، مائنورٹیز ہوں یا میجورٹیز ہوں، وہی سر سید احمد کا کانسیپٹ تھا کہ کہیں نہ کہیں مسلمانوں اور ہندوؤں میں درار پیدا کرنے والے وہ برطانیہ کے لوگ ہیں آہستہ آہستہ، لیکن اب وہ ہندو بھی اس میں شامل ہو گئے ہیں. اور اب یہ آہستہ آہستہ جو ہندوستان کا کانسیپٹ بنتا جا رہا ہے. اسی طرح اگر دیکھا جائے تو فرسٹ سیشن جو ہوا تھا کراچی میں 29 تاریخ کو اور 30 تاریخ کو دسمبر کی 1907 میں، تو اس کے حساب سے انڈیا مسلم لیگ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹی میں، وہ ساری کی ڈائنامک فورس کے طور پر ابھری. اور ظاہر سی بات ہے بیٹا، 20 سال میں ایک سب سے اہم لیگ نے سب سے اہم کردار ادا کیا. اور اس میں جب محمد علی جناح کا جو اہم رول آیا 1936 میں، ان کی لیڈرشپ کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو پھر یہ آرگنائزیشن بہت زیادہ پھلی اور پھولی. اور پھر اس نے وہ کر دکھایا جو شاید کوئی امیجنیشن بھی نہیں کر رہا تھا، شاید کانگریس مین کو بھی نہیں پتا تھا. ایک ملک لے لیا اور اس کا نام آج پاکستان ہے. تو وہ کون سا ایسا کردار تھا، مسلم لیگ کا رول تھا جن میں پاکستان کی تشکیل ہوئی، اور وہ کون کون سے ایسے مواقع تھے، ایونٹس تھے؟ اگر دیکھا جائے تو اس میں سب سے پہلا ایونٹ منٹو مارلے ریفارمز تھا جو 1909 میں ہوا، 1909 میں. پھر لکھنؤ پیکٹ ہوا، مساک لکھنؤ 1916 میں. پھر سائمن کمیشن ہوا 1927 یعنی کہ 1927 میں. پھر جناس کے 14 پوائنٹ جو نہرو رپورٹ کے اپوزیشن میں آئی 1929 میں وہ. پھر علامہ اقبال کا الہ آباد ایڈریس، جس کو ہم پریزیڈنشیل ایڈریس بھی بولتے ہیں، خطبہ الہ آباد، جو 1930 میں ہوا. پھر ڈے آف ڈیلیورنس یعنی کہ یوم نجات جو بنایا گیا مسلم لیگ کی طرف سے 1939 میں، جو کانگریس مینس نے بہت زیادہ ایک گورنمنٹ آف انڈین ایکٹ پاس کروایا تھا پروویژنل آٹونومی کے اوپر، اور اسی پر انہوں نے الیکشن جیت لیے تھے، تو ہم نے وہ بنایا. پھر پاکستان ریزولوشن یعنی کہ اقرار پاکستان 1940 کا کانسیپٹ آیا. پھر کرپس مشن کے دوران مسلم لیگ نے بہت اہم کردار ادا کیا، جس میں جناح کا بھی بہت اہم کردار تھا، جو 1942 میں ہوا 1942 میں. پھر گاندھی جناح ٹاک یعنی کہ جو پورا ایک مسئلہ تھا جناح گاندھی ٹاک کا، جو 1944 یا 1944 میں ہوا، اس میں مسلم قائم کردار ہوا. پھر شملہ کانفرنس 1945 میں. پھر جنرل الیکشنز جو عام انتخابات تھے وہ 1945 سے لے کر 1946 تک، 1945 سے لے کر 1946 تک. پھر کیبنٹ مشن، کابینہ کا مشن جو آیا، اس میں مسلم لیگ قائم کردار تھا کہ الیکشن جب جیت گیا تو ظاہر بات ہے کیبنٹ بھی بنانی تھی، تو وہ 1946 میں ہوا. پھر دلی کنونشن ہوا جو 1946 میں ہوا تھا 1946 میں. پھر ایک اہم مدعا جس کی وجہ سے پاکستان پورا تشکیل میں آنا تھا لیکن اس میں بھی کچھ انجسٹیفیکیشن ہوئی، وہ کیا تھا؟ 3 جون پلان 1947 میں، اس کے بعد ریڈ کلف ایوارڈ ہوا. اس میں پورا کردار کس کا تھا؟ آل انڈیا مسلم لیگ کا تھا. جہاں جہاں مین ایونٹس آئے ان میں سب سے اہم کردار مسلم لیگ کا تھا، اور آج پاکستان موجود ہے. یہ انہی کی کاوش تھی بیٹا، انہی لوگوں کی کاوشیں تھیں، انہی ممبرانس کی کاوشیں تھیں جس کی وجہ سے آج پاکستان ملا. اور ہم جب یہ پڑھاتے ہیں، سمجھاتے ہیں، لیکن لوگ اس کے اوپر کہیں نہ کہیں سمجھ کر عمل کرنا نہیں چاہتے. ان کو یہ لگتا ہے کہ نہیں، پاکستان جو بنا وہ پتہ نہیں کیوں بنا. ابھی بھی ایسے سوالات اٹھتے ہیں دماغوں میں. لیکن حیرانی کی بات یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں ہمارے لیڈرز کی کچھ نہ کچھ تو اہمیت ہے، اور اس اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے ہم ٹاپکس کو پڑھاتے ہیں. اگر آج کے لیکچر میں آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آئی ہے تو میرے ساتھ ضرور شیئر کریں، کامنٹ کریں. اور آپ کو اس کے ریگارڈنگ مزید کوئی ریسرچ یا انوویشن پتہ ہو، لوگوں کے متعلق پتہ ہو، وہ بھی میرے ساتھ شیئر کریں، کامنٹ کریں. اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے ان بچوں، ان لوگوں تک پہنچائیں جو لا علم ہیں. ملتے ہیں اپنے نیکسٹ لیکچر میں. اللہ حافظ.